बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है जनाब, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। आप सब जानते हैं मुस्तफ़ा आमिर के केस पर मैं रोज़ाना आपसे बात करता हूं। नित नई जो अपडेट सामने आती हैं, जो खबरें सामने आती हैं, अपने व्लॉग के जरिए मैं आपको पहुंचा रहा होता हूं। अब से कुछ देर पहले मैंने एक इंटरव्यू देखा। ये इंटरव्यू मुस्तफ़ा आमिर के केस में जो मरकजी मुलजिम है अरमगान, उनके वालिद साहब का है। उनके वालिद की तो आपने वीडियो देख ली होगी ना, कामरान कुरैशी उनका नाम है। कोर्ट रूम के बाहर किस तरीके से वो पुलिस एहलकारों से बदतमीजी कर रहे थे, उन पर चिल्ला रहे थे कि मैं अमेरिकन सिटीजन हूं, आप मुझे ऐसे नहीं रोक सकते, आपने मुझे जज से मिलने की इजाजत देनी चाहिए। मतलब वो काफी ज्यादा बदतमीजी कर रहे थे, अपने बेटे से मिलने की जिद कर रहे थे, जज से मिलने की मुलाकात कर रहे थे। लेकिन आज उन्होंने जो इंटरव्यू दिया है, ये उनका पहला एक्सक्लूसिव इंटरव्यू बताया जा रहा है। और इसके जो क्लिप्स है ना, मैं अपने इंस्टाग्राम पर लगा दूंगा, वहां पर जाके जरूर देख लीजिएगा। salman.mrza, ये मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। मैं आपको पूरी कहानी बयान कर देता हूं यहां पे, फिर आप क्लिप्स वहां पर जाके देख लीजिएगा। मुझे फॉलो भी कर लें, क्योंकि जो अपडेट आती है ना, सबसे पहले मैं इंस्टाग्राम पर लगाता हूं। अच्छा, आज अदालत ने यह भी कहा है कि अरमगान को कल सुबह 9:30 बजे अदालत में पेश किया जाए, सिंध हाई कोर्ट में पेश किया जाए। और सिंध हाई कोर्ट ने आज कुछ ऐसे अहकामात भी दिए हैं जिसके बाद ही पता चल रहा है कि मुस्तफ़ा आमिर की कब्र कुशाई की जाएगी और उसकी जो लाश है वहां से निकाली जाएगी और उसके बाद फिर तहकीकात का आगाज होगा। लेकिन जो अरमगान के वालिद हैं कामरान कुरैशी, उन्होंने कुछ एतराफ़ात भी किए हैं और साथ साथ उनके मुंह से कुछ ऐसी चीज़ें निकल गई हैं जो कि उनके अपने बेटे के खिलाफ इस्तेमाल हो सकती हैं। जनाब, उनसे सबसे पहले ही पूछा गया, आपके बेटे का मुस्तफ़ा आमिर से क्या ताल्लुक था? मतलब ये अक्सर लोग मुझसे भी सवाल कर रहे हैं कि यार मुस्तफ़ा आमिर का अरमगान से क्या ताल्लुक था, ये दोनों क्या काम करते थे। उन्होंने ये भी बताया कि उनका बेटा जिस घर से पकड़ा गया है खियाबान मोमिन में, जो कि उनका किराए का मकान लिया हुआ था, जिसके घर के अंदर 30 से 40 के करीब गार्ड्स थे, 60 से 65 के करीब लैपटॉप थे, तकरीबन 56 से 57 लाख वहां पर कैश पड़ा हुआ था। वो एग्जैक्टली काम क्या करता था? इतना असलहा, इतनी गाड़ियां, इतना पैसा एक नौजवान लड़के के पास एग्जैक्टली कैसे आ गया? और फिर उसने पुलिस एहलकारों पर फायरिंग क्या सोच समझ के की? और इसी दौरान उनके मुंह से जो कुछ निकला है ना, मैं आपको बताता हूं। जनाब, सबसे पहले वो बताते हैं कि मुझे तो पता ही नहीं था मुस्तफ़ा आमिर का। उनसे पूछा गया कि क्या ये दोनों बचपन के दोस्त थे? उन्होंने कहा यार बचपन का दोस्त होता तो मुझे पता होता ना, मैंने अपने बेटे को पाल पोस के बड़ा किया तो मुझे पता है उसके दोस्त कौन कौन से हैं। उन्होंने कहा कि जनाब मैं तो कराची से बाहर था, जब मुझे इतला मिली तो मैंने अपनी एक्स वाइफ को कॉल किया, उसके भाई को कॉल किया, मैंने कहा जाओ जाके देखो वहां पर लड़ाई हो रही है, वहां पर दो तरफा फायरिंग हो रही है, फौरन तौर पर वहां पर पहुंचो। और मैं वहां से निकला और जब मैं रास्ते से आ रहा था तो ओवर स्पीडिंग के मुझे 2 टिकट भी पुलिस एहलकारों ने पकड़ा दिए कि आप ओवर स्पीडिंग कर रहे हैं। लेकिन खैर जब मैं यहां पर पहुंचता हूं तब मुझे पता चलता है कि जनाब एक लड़का है मुस्तफ़ा आमिर और उसके कत्ल का इल्जाम अरमगान के ऊपर है। उन्होंने कहा मुझे तो इस वक्त इस नाम का पता ही नहीं था कि मुस्तफ़ा आमिर नामी कोई लड़का मेरे बेटे का दोस्त भी है। जब मैंने डिगिंग की, यानी जब मैंने तहकीकात की अपने हिसाब से, तब पता ये चला कि जनाब ये मुस्तफ़ा आमिर मेरे बेटे का दोस्त तो है, लेकिन ये मुस्तफ़ा आमिर मेरे बेटे को मनशियात सप्लाई करता था। उन्होंने, अच्छा हमारे मुल्क के अंदर ना बड़ा अफसोसनाक ये निज़ाम है कि जो बंदा मर जाता है उसी पे सारे इल्ज़ाम डाल दिए जाते हैं कि भाई वही था जो सारी फसाद की जड़ था, वही इस दुनिया से चला गया। लेकिन एक एफआईआर तो दर्ज हुई भी है मुस्तफ़ा आमिर पे, ये मनशियात के मामले पे। तो उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि मेरे बेटे को 5 ग्राम मनशियात ये देता था मुस्तफ़ा आमिर, जिसके एवज ये कोई 2 से 3 लाख रुपए चार्ज करता था। और ये कोई हाई क्वालिटी की मनशियात थी, ये केमिकल से बनाई भी गई होती थी और ये इतनी ज़्यादा खतरनाक होती थी कि उसके बाद लोगों को समझ नहीं आता था। वो कहते ना डिसऑर्डर पर्सनैलिटी, उसमें भी चले जाते थे। लोगों के अंदर से एक अजीब किस्म की कैफियत होती थी। वैसे तो मनशियात का इस्तेमाल ही गलत होता है, इंसान और जानवर में ज़्यादा फ़र्क रहता नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा कि जनाब ये मुस्तफ़ा आमिर मेरे बेटे का कोई दोस्त वोस्त नहीं था, ये इसको मनशियात सप्लाई करता था और उसके एवज ही उसको पैसे देते। न्यू ईयर नाइट पर इनका झगड़ा हुआ है। उन्होंने कहा जनाब न्यू ईयर नाइट पर इनका झगड़ा हुआ। फिर इनसे सवाल ये किया गया कि जनाब आप पे भी तो ये इल्जामात लगा रहे हैं कि आप भी डॉन हैं, आप भी मनशियात सप्लाई करते थे, मनशियात का कारोबार करते थे। तो उन्होंने कहा कि भाई मेरा एक लाइफस्टाइल रहा है, मैं एक रॉक स्टार रहा हूं। और अच्छा ऑनेस्टली मुझे नहीं पता इनके बारे में, रॉक स्टार रहे हैं नहीं रहे, किस तरह के रॉक स्टार रहे हैं, क्योंकि भाई पाकिस्तान में रॉक स्टार ना बहुत कम ही रहे। अब उनमें इनका भी नाम है, मुझे तो नहीं पता, मैं इतना लाइल इंसान तो हूं नहीं, लेकिन शायद अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। उन्होंने कहा मेरा एक लाइफस्टाइल था और उस लाइफस्टाइल की वजह से लोग मुझ पे ना इस तरह के इल्जामात लगाते हैं। अपने पूरे इंटरव्यू में
وہ اتنا ایگریسو نظر آ رہے تھے. پھر ان سے پوچھا گیا کہ آپ ایک بات بتائیے, آپ کے بیٹے کو پکڑنے کے لیے پولیس اہلکار آتے ہیں, آپ کا بیٹا انہیں پر فائرنگ کر دیتا ہے, انہیں پر گولیاں چلا دیتا ہے. انہوں نے کہا یار آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ پولیس مقابلہ ہے, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو اہلکار آئے تھے وہ پولیس اہلکار ہی تھے, کیونکہ صرف ان کے کندھے پر سٹار لگے ہوئے تو کیا وہ پولیس اہلکار ہو گئے؟ اور وہ پولیس اہلکار میرے بیٹے کی حفاظت کے لیے آئے تھے یا میرے بیٹے کو اغوا کرنے کے لیے آئے تھے, یہ کون ثابت کرے گا؟ اچھا میرے اوپر سے گزر گئی یہ بات. ڈی ایس پی سمیت 2 اہلکار زخمی ہوتے ہیں اس کی فائرنگ سے. اچھا وہ یہ بھی بات کہتے ہیں کہ اس نے سرنڈر کیا ہے, اس کو پکڑ نہیں سکے یہ لوگ. مطلب مجھے سمجھ نہیں چل رہا, یہ بالی ووڈ کی اتنی بھی تھکی فلمیں نہیں ہوتی, مطلب اس میں بھی اس طرح کے کردار نہیں ہوتے. مطلب آپ سمجھ لیں کہ تامل فلموں کی جو سب سے گھٹیا کوالٹی ہوتی ہے نا, اس میں کچھ اس طرح کے کردار آ جائیں تو آ جائیں, جو اتنے بلند و بانگ قسم کے دعوے کر رہے ہوتے ہیں جس کا حقیقت سے کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہوتا. انہوں نے کہا کہ جناب میرے بیٹے نے فائرنگ کی, اور بالکل صحیح کیا, میرے بیٹے کو پکڑنے کے لیے آ رہے تھے. اب وہ پولیس اہلکار تو انہوں نے کہا بھائی یونیفارم پہنا ہوا ہے, اسٹار کہنا ہے, اسٹار لگے تو کیا ہوا, کیا ہوا اسٹار لگے, مطلب وہ ہماری حفاظت کے لیے نہیں ہو. پھر انہوں نے کہا میں سب کو بتانا چاہوں گا کہ یہ جو ہے نا وہ امیر لوگوں کے بچوں کو اس طرح سے گھیرتے ہیں, پکڑتے ہیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات انہوں نے کی کہ جب میرے بیٹے نے سرنڈر کرنے کی کوشش کی, اس وقت اس نے ایک بیگ کے اندر اپنا لیپ ٹاپ رکھا, کچھ چیزیں رکھی, اس میں اس کا پاسپورٹ بھی تھا, اس کے ضروری سامان تھے, اور وہ اپنی مدر کو دینے کے لیے نیچے آیا. کچھ لوگ آئے اور انہوں نے اس سے وہ سامان سارا لے لیا. ان سے یہ بھی پوچھا گیا بھائی یہ کام کیا کرتا تھا؟ انہوں نے کہا بھائی وہ کوئی ایسا کام الٹا سیدھا نہیں کر رہا تھا, وہ کوئی کال سینٹر نہیں چلا رہا تھا. وہ باقاعدہ طور پر وہاں پر جیسے ایپس بنائی جاتی ہیں, دیگر چیزیں بنائی جاتی ہیں, سافٹ ویئر ہاؤس جسے آپ کہتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں سافٹ ویئر ہاؤس چلاتا تھا میرا بچہ جو ہے, وہ سافٹ ویئر ہاؤس چلاتا تھا. اور وہ سافٹ ویئر کسی ملک کے لیے بھی بنا سکتا ہے, کسی اور چیزوں کے لیے بنا سکتا ہے, اور وہ $1 ٹریلین میں بھی بک سکتا ہے. انہوں نے اپنے بچے کو نا یہ سیف سائڈ کرا دیا. ان سے پوچھا گیا کہ بھائی آپ, تو پہلی بات مجھے حیرت ہو رہی تھی اس رپورٹر پہ کہ بھائی اس نے سوال نہیں کیا کہ کیا آپ کے بیٹے نے مصطفیٰ عامر کو مارا ہے, قتل کیا ہے نہیں کیا. انہوں نے اسی طرح کا کوئی ایک سوال انہوں نے جواب دیا کہ پہلے مجھے ایک بات بتائیں, پہلے تو یہ کہا جا رہا تھا کہ مصطفیٰ عامر کو جو ہے نا وہ گھر کے اندر دفنا دیا گیا, کسی نے کہا کہ جناب وہ تو ملیر ندی میں پھینک دیا گیا, کسی نے کہا کہ بھائی شیروں کے سامنے ڈال دیا گیا, اور اب پتہ چلا کہ جناب اس کی لاش جو ہے نا وہ گاڑی کے اندر سے برآمد ہوئی ہے. مطلب ایک ہی بندے کی اتنے ساری چیزیں کہ وہ گھر کے اندر بھی دفنا دیا گیا, شیروں کو بھی ڈال دیا گیا, یہ ادھر بھی پھینک دیا گیا, ملیر ندی میں پھینک دیا گیا, اور اب اس کی لاش برآمد ہو رہی ہے. لیکن انہوں نے یہ اس کا جواب نہیں دیا کہ کیا آپ کے بیٹے نے اس کو مارا ہے یا نہیں مارا. اب یہ وہ کہنے کہ جناب مجھے لیپ ٹاپ مل جائے گا تو یہ کیس فوری طور پر سالو ہو جائے گا, کسی کو ایک پیسہ نہیں ملے گا. مجھے وہ بندہ خود آنیسٹلی مجھے سمجھ نہیں آیا اس کی بات. ایک بچے, آپ کے بچے نے ایک شخص کو قتل کیا, قتل کرنے کے بعد وہ گھر کے اندر 30 سے 40 اس کے گھر کے اندر سے اسلحہ برآمد ہوا ہے, اس کو تو آپ بیان کریں نا کہ اس کی لاجک کیا ہے, گھر میں سنائپر کیسے رکھی ہوئی تھی, پہلی بات. دوسری, ایسا کیا کام, منشیات کا استعمال کا انہوں نے خود ایکسیپٹ کر لیا, انہوں نے خود اس بات کو مانا کہ یہ ارمغان جو ہے نا وہ منشیات استعمال کرتا تھا. بھلے اس کو سپلائی جو کر رہا تھا مصطفیٰ عامر کر رہا تھا, یہ انہوں نے دعویٰ کیا, لیکن استعمال کرنے کا انہوں نے اعتراف کر لیا. اور یہ چیز آنے والے وقتوں میں ان کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے. آنے والے وقت میں منشیات کا استعمال اوفینس ہے بھائی, جرم ہے یہ, اس جرم کی بھی سزا ہے, اس جرم میں بھی آپ اندر جاتے ہیں. آپ کو یاد ہے نتاشا والا کیس, نتاشا نے جن لوگوں کو کچلا تھا انہوں نے معافی نامہ دے دیا تھا, انہوں نے کہا جناب ہم معاف کرتے ہیں, اللہ کی رضا کی خاطر ہم اپنے باپ کا اور اپنی بہن کا قتل معاف کرتے ہیں, روڈ ایکسیڈنٹ میں ہو گیا تھا. لیکن اس کی منشیات کی بھی کیس ڈلی ہوئی تھی کہ بھائی منشیات کا استعمال کر کے نشے کی حالت میں وہ گاڑی چلا رہی تھی. منشیات کا استعمال خود اوفینس ہے بھائی, اب وہ ان کے لیے آنے والے وقتوں میں استعمال ہوگا. لیکن مجھے بڑی حیرت ہو رہی ہے کہ یہ جس طرح سے ریئیکٹ کر رہے ہیں, جس طرح سے بات کر رہے ہیں, جس طرح سے یہ جس انداز میں گفتگو کر رہے ہیں, یہ تو پہلے چوری اوپر سے سینہ زوری اسی کے مترادف ہوتا ہے. لیکن آپ کی رائے اس پہ کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت, لیکن جانے سے پہلے گزارش, اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل, میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. اچھا میں ہر دفعہ آپ کو یہ بات ضرور کہتا ہوں, آپ کوئی خبر دینا چاہیں, آپ کوئی بات کرنا چاہیں, اس کیس کے بارے میں آپ کوئی اپنے کامنٹس دینا چاہیں, یا اس کے علاوہ کسی بھی کیس کے بارے میں اپنے کامنٹس دینا چاہیں, تو آپ مجھ سے انسٹاگرام پر رابطہ کر سکتے ہیں. Salman.MRZ یہ میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے, چاہیں تو آپ فالو کر لیجئے گا.
इंशाल्लाह कोशिश होगी कि आप जो मैसेज करेंगे मैं आपके मैसेज का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, ज़िंदगी रही, सेहत रही और आपकी दुआएं रहीं तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात होती है। मीनवाइल अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।